अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ नूर। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। चलें जी, स्टार्ट करते हैं एपिसोड नंबर 6, इश्क नचाया यार बाय मीम आयन। थैंक यू सो मच मेरी तबीयत का पूछने के लिए, इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करने के लिए और मुझे बहुत सारी दुआएं देने के लिए। अब मैं थोड़ी बेहतर फील कर रही हूँ, तो इसी वजह से मैं आप लोगों को रिकॉर्डिंग कर रही हूँ आप लोगों के लिए। चलें स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जुहान और शिफान की मेहंदी थी। सुबह से ही हवेली में हड़बड़ी मची हुई थी। मेहंदी के फंक्शन का इंतज़ाम पीछे लॉन में किया गया था। खूबसूरत सजावट ने इस जगह को चार चांद लगा दिए थे। रुखसार बेगम की रात से तबीयत ख़राब थी, जिसकी वजह से वो दवाई लेने के बाद अपने कमरे में ही आराम कर रही थी। वो सुबह से अपने होश भूले मुलाजमों के पीछे पड़कर अपनी निगरानी में सब काम करवा रही थी। आखिर वो सबकी बड़ी बहू थी, इसका फ़र्ज था ये। रुखसार बेगम कमरे में थी, इसीलिए इनकी गैर मौजूदगी में साहिबा बिला झिझक बिला खौफ अपने काम सर अंजाम दे रही थी। वो अभी जुहान को जूस देकर आई थी। पार्लर वाली से तैयार करने आ चुकी थी। दूर दराज से मेहमान भी आना स्टार्ट हो चुके थे। बाहर नीम अंधेरा होने पर हवेली के बाहर लगी लाइटें जला दी गई थी, जिसकी वजह से पूरी हवेली जगमगा उठी थी। वो तेज तेज हाथ चलाती मेहंदी के थाल तरतीब दे रही थी जब नाज बेगम वहाँ आई। साहिबा, बच्चे आप अभी तक यहाँ हो? वक्त देखो क्या हो गया, तैयार नहीं होना क्या? नाज बेगम के सवाल पर वो हाथ पहुँचती इनकी तरफ पलटी। पर छोटी अम्मी, ये थोड़ा सा काम रह गया है, फिर जाती हूँ मैं। इनका जवाब देती वो पलटने लगी। जब वो आगे बढ़कर इसका बाजू थाम के सुबह से लगी हुई हो काम हो गया हो जो हर काम हो गया हो रह भी गया है वो मुलाजिम कर लेंगे। अब आप जाओ अपने कमरे में और तैयार हो जाओ जल्दी से। और हाँ ने ऐसे देखा तो गुस्सा करेगा, जाओ शाबाश। इनके जोर देने पर वो चारों न चार मुस्कुराकर सर हिलाती अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। कमरे में आने के बाद इसने दरवाजे बंद करने के बाद गले में पड़ा दुपट्टा बेड पर उछाला और फ्रेश होने बाथरूम की तरफ बढ़ गई। जिस वक्त वो फ्रेश होकर कमरे में वापस आई, रात के 8 बज रहे थे। 9 बजे रस्म शुरू होनी थी। वक्त की किल्लत महसूस करते हुए तेज से ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ी, जहाँ वो पहले ही अपने और अरहान के आज के फंक्शन में पहने जाने वाले कपड़े हैंग कर चुकी थी। कपड़े तब्दील करने के बाद वो ड्रेसिंग टेबल की तरफ बढ़ी, जहाँ इसकी ज्वेलरी और मेकअप रखा था। फिर हाथ बढ़ाकर अपनी तैयारी मुकम्मल करने लगी। वो अभी डेरे से वापस लौटा था, जहाँ पकवान का इंतजाम किया जा रहा था। इसने लाउंज में खड़े खड़े नजरें आसपास दौड़ाई, पर उसे कहीं नजर न आई। हवेली मेहमानों से भरी पड़ी थी। लड़कियां तितलियां बनी यहाँ से वहाँ उड़ती फिर रही थी। वो एक आखिरी नजर किचन की तरफ डालता कमरे की तरफ बढ़ गया। इसने जैसे ही कमरे में कदम रखा, दिलफरेब खुशबू उसके नाक के नथनों से टकराई। वो आंखें बंद करता इस महक को महसूस करने लगा था। अपने पीछे दरवाज़ा बंद करते जैसे ही वो आगे बढ़ा, इसकी निगाह ड्रेसिंग टेबल के आगे बैठी साहिबा के पूँछ से टकराई। वो झुककर जूता पहन रही थी। वह गहरी सांस भरता ड्रेसिंग रूम से अपने कपड़े लेता बाथरूम की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद वो टॉवल से सर रगड़ता कमरे में आया तो मंजर पर निगाह पड़ते ही जी जान से ठटक गया। पैरों ने जैसे आगे बढ़ने से इनकार ही कर दिया और आंखें सामने नजर आते दिलफरेब मंजर पर चिपक सी गई थी। इसने पिछले 4 सालों में साहिबा को सूलिये में कभी नहीं देखा था। वो ज़्यादा से ज़्यादा भी तैयार होती तो लबों पर गुलाबी रंग बिखेर लेती थी, पर आज वो पूर सजी इसके चारों शाने चित कर गई थी। मस्टर्ड रंग के घेरेदार लहंगे पर कमर की ढांपती इसी रंग की काम वाली कुर्ती पहने, वो आतिशी रंग का किरण लगा दुपट्टा एक कंधे पर सेट किए, गले में आतिशी और सफ़ेद नगीनों से मजीन मजीन गुलूबंद और इसी से मैचिंग आवेज़े पहने वो सांस रोक देने की हद तक हसीन लग रही थी। घुंघराले सुनहरे बालों को दरमियान से माग निकाल कर दोनों तरफ से ब्रेड्स बनाए पुश्त पर खुला छोड़े रखा था, जबकि मांग में गुलूबंद से मैचिंग टीका जगमगा रहा था। हरी आंखें काजल से लबरेज थी। गुलाबी लब मजीद गुलाबी किए गए थे, जबकि होंठ आश्ती रंग से सजे कहर बरसा रहे थे। हाथों में भर भर के मैचिंग चूड़ियां पहनी हुई थी। वो इसे एकटकी बांधे धीरे धीरे इसकी तरफ कदम बढ़ा गया। इसी में अपनी तरफ बढ़ता देखकर वो नजरें झुका गई, पर दिल में माशाल्लाह कहना न भूली, क्योंकि काली शलवार कमीज पर आतिशी वेस्ट कोट पहने वो हमेशा की तरह हैंडसम लग रहा था। यार ये आतिशी कौन सा कलर होता है? नॉवल का एपिसोड एंड होगा ना, मम्मा से पूछूंगी, क्योंकि मुझे नहीं पता। एक दो नॉवेल्स में पहले भी आया है, तो मुझे नहीं पता। वो इसके करीब आता है, इसके कमर में हाथ डालकर एक झटके से इसे अपने साथ लगा गया। इसके अचानक कमले पर साहिबा की दबी दबी सी चीख निकली, कत्ल करना चाहती हो मुझे? इसकी बोझिल आवाज़ में पूछे गए सवाल पर वो तड़प उठी और तेज से नफी में सर हिला गई। फिर इस कदर रूह नशीन क्यों लग रही हो? इन हिरनी आंखों को इस कदर कातिल क्यों बना रखा है? वो इसके चेहरे पर झुका सरगोशी करने लगा तो साहिबा का रंग यकलक
سر پڑ گیا۔ اس کی گرم سانسیں اپنے چہرے پر محسوس کرتی وہ لرزتی پلکیں جھکا کے، بہت پیاس لگ رہی ہے، حلق میں کانٹے چبھ رہے ہیں، تم پر لازم ہے کہ میری پیاس بجھانے کا انتظام کرو۔ غمگین سرگوشی میں کہتا وہ دل کی پکار پر لبیک کہتا، اس کے گلابی لبوں پر چپتا اپنی پیاس بجھانے لگا۔ اس کی پیش قدمی پر وہ آنکھیں مونتی اپنی باہوں کا ہار اس کے گلے میں ڈالتی اس کی منمانیاں برداشت کرنے لگی۔ خود کو سیراب کرتا وہ دھیرے سے پیچھے ہٹا تو وہ کپ کپاتے نم ہونٹوں اور دہکتی رنگت کے ساتھ اپنا چہرہ اس کے سینے میں چھپاتی اپنی بے ترتیب سانسیں ہموار کرنے لگی۔ اس کے کمر میں دونوں بازو ڈالتا اسے سختی سے خود میں بھینچ گیا۔ جانتی ہو میرا دل اس وقت کیا کر رہا ہے؟ وہ جھک کر اس کے کان میں بولا تو وہ وہیں سے نفی میں سر ہلا گئی کہ تمہاری روح میں اتر جاؤں۔ اس کے بے باک الفاظ صاحبہ کے بدن میں کپ کپی طاری کر کے وہ مزید اس کے سینے میں چھپنے لگی۔ پر ابھی نہ موقع ہے نہ دستور، پر آج رات تمہاری جان لینے کا پورا ارادہ ہے میرا۔ خود کو ذہنی طور پر تیار کر لو کیونکہ آج میری قید سے فرار ممکن نہیں ہوگا۔ اپنے الفاظ اس کے کانوں میں اتارتا وہ دھیرے سے اس کی سرائی دار گردن پر اپنے انابی رب رکھتا پیچھے ہٹا تو اس کے سرخ پڑتے چہرے، لرزتی پلکوں اور کپکپاتے ہونٹوں کو دیکھتے بے ساختہ مسکرا دیا۔ ڈریسنگ ٹیبل سے ہیئر برش اٹھا کر اپنے بال بنائے اور پھر ڈھیر سارا پرفیوم خود پر چھڑکنے کے بعد وہ جوتا پہنتا اس کی طرف بڑھا اور اس کی کمر کے گرد اپنا بازو حائل کر دیا۔ چلیں؟ جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے پوچھنے لگا تو وہ سر ہلا کے اس کی کمر کے گرد یوں ہی حصار بنائے وہ اسے لیتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کو لپسٹک تو ٹھیک کرنے دیتے، ہمیں افسوس ہو رہا ہے اس کی لپسٹک خراب کر دی، بیچارے کا میک اپ خراب کر دیا، بدتمیز گدھا کہیں کا۔ وہ بے چینی سے دونوں ہاتھ آپس میں مسلنے لگی۔ جب ہاتھوں پر نظر پڑتے ایک دم رک گئی۔ گلابی ہتھیلیاں مہندی سے سجی ہوئی تھی اس کے ساتھ چلتی صاحبہ اس کے گال تپتپا گئی۔ پریشان مت ہو میری جان، ریلیکس رہو۔ صاحبہ کی بات پر وہ سر ہلا کے صاحبہ اسے لیتی اسٹیج کی طرف بڑھی جہاں کالی شلوار قمیض پر ملٹی رنگ کی ویسٹ کوٹ پہنے شہزادوں کی سی آن بان والا شفان بلوز برجمان تھا۔ اسے اپنی طرف آتا دیکھ کر وہ ایک ٹرانس میں اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔ مونگیا رنگ کے بیش قیمت لہنگے میں سنہری دوپٹہ، سر پر سجائے پھولوں کے گہنے پہنے لہنگے میں موجود آتشی رنگ کے پھولوں سے ملتی جلتی لپسٹک لگائے باقی ہر طرح کے میک اپ سے پاک چہرہ لیا وہ اسے ایک پل کے لیے ٹھٹکا گئی، پر اگلے لمحے وہ ہوش میں آتا اپنی بے اختیاری پر خود پر لعنت بھیج گیا۔ اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا اٹھ کر اس شہزادی کا ویلکم کرنے کا، پر وہ بے اختیار ہو کر کھڑا ہو چکا تھا اور اب واپس بیٹھ کر اپنی بے عزتی نہیں کروانا چاہتا تھا، اسی لیے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھاما اسے اوپر چڑھانے میں مدد دینے لگا۔ اس کے مضبوط ہاتھ کا لمس پاتے ہی ذوحان کا دل بے تحاشا دھڑک اٹھا تھا۔ وہ اسے پھولوں سے سجے جھولے پر بٹھاتے اس کے پہلو میں بیٹھا تو ذوحان بے ساختہ جھجکتی پیچھے کو کھسک گئی۔ شفان کو اس کی حرکت پر خوب تاؤ آیا، پر جب گھر والوں اور مہمانوں کی موجودگی میں خود پر قابو پا گیا، پر پھر پورے فنکشن میں نہ ہی اس کے قریب ہوا اور نہ ہی اس کی طرف دیکھا۔ صاحبہ اور ریحان رسم کرنے کے لیے ایک ساتھ اسٹیج پر آئے تو انہیں ساتھ دیکھتے پل بھر کے لیے رخسار بیگم کی آنکھوں میں چمک آئی، پر اگلے ہی لمحے وہ نظریں پھیر گئی۔ رسم کے بعد فوٹو شوٹ ہوا جس میں جہاں ریحان کی نزدیکیاں اور ہاتھوں کی بے باک حرکتوں نے صاحبہ کو لال پڑنے پر مجبور کیا، وہیں شفان کے کسپاٹ انداز ذوحان کے سانس سکھا گیا تھا۔ فوٹو شوٹ کے بعد ذوحان کی تھکن دیکھتے صاحبہ اسے کمرے میں لے گئی اور ریحان نے ان دونوں کا کھانا ذوحان کے کمرے میں ہی بھجوا دیا تھا۔ صاحبہ اسے کھانا کھلا کر باہر انتظامات دیکھنے چلی گئی، پر جاتے جاتے اسے تاکید کر گئی تھی کہ فریش ہو کر سو جائے۔ اس کے جانے کے بعد ذوحان اٹھی اور ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے جا کر بیٹھ گئی۔ اس نے سب سے پہلے دوپٹہ اتار کر بیڈ پر پھینکا اور پھر ایک ایک کرتی پھولوں کی جویلری اتارنے لگی۔ وہ اپنے کام میں مگن تھی جب ایک دم کمرے کی بتی گل ہوئی۔ پہلے پہل وہ سمجھی کہ پیچھے سے کوئی خرابی آ گئی ہوگی لائٹ میں، پر اگلے ہی لمحے کمرے میں کسی دوسرے شخص کی موجودگی نے اس کی حواس سلب کر دی۔ اس سے پہلے وہ کچھ سوچتی یا سمجھتی اس کی کمر کے گرد لپیٹے جانے والے ہاتھ نے اسے تھرا کر رکھ دیا۔ اس سے پہلے وہ چیخنے کے لیے منہ کھولتی، مقابل وجود اس کے منہ پر سختی سے ہاتھ جماتا اس کے الفاظ قید کر گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ بھرپور مزاحمت کرتی خود کو اس کی گرفت سے چھڑوانے کی کوشش کرنے لگی، پر ہر کوشش بیکار۔ وہ آخری حربہ استعمال کرتے اپنے منہ پر جمے مردانہ ہاتھ پر اپنے دانت گاڑ کے مقابل وجود سے اس حرکت کی بالکل توقع نہیں کر رہا تھا، اسی لیے ایک دم بلبلا کر رہ گیا۔ آہ جنگلی بلی! وہ ایک دم اسے اپنی گرفت سے آزاد کر گیا تو ذوحان تیزی سے رخ موڑ کر اسے دیکھنے لگی۔ کھڑکی سے جھانکتے چاند کی روشنی میں نظر آتے شخص کو دیکھ کر ذوحان کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ اسے اس شخص سے بالکل بھی یہ امید نہیں تھی۔ آپ! ہڑبڑا کر کہتی وہ تیزی سے ڈریسنگ ٹیبل پر پڑے موبائل کی فلیش لائٹ آن کر کے، کیا کھاتی ہو تم؟ اتنے تیز دانت! وہ اپنا ہاتھ سہلاتا بولا تو اس کے منہ سے
के तासुरात देखकर न चाहते हुए भी ज़ोहान की हंसी छूट गई, जिसे शिफा ने कटीली नज़रों से देखा था। तो आपको किसने बोला था कि इन चोरों की तरह मेरे कमरे में है? वो लापरवाही से बोली तो शिफा ने कहा जाने वाली नज़रों से इसको देखा। वो एकदम 4 कदम आगे आता है, इसके कमर में हाथ डालकर इसे अपनी तरफ खींच गया। इसके अचानक हरकत पर ज़ोहान की चीख निकल गई। बहुत ज़बान चलने नहीं लगी तुम्हारी? इसकी थोड़ी के नीचे हाथ रखता है, इसका चेहरा ऊंचा करते बोला तो इसकी इस कदर नज़दीकी पर ज़ोहान की आंखें पटी की पटी रह गई। क्या कह रहे हैं, क्या कर रहे हैं, छोड़े प्लीज़। वो सूख पड़ती इसके हजार में कसमस आने लगी तो वो अपनी बेखुदी पर खुद लानत भेजता वो एकदम छोड़ गया, जिसके बाद इसकी कमर एक झटके से पीछे ड्रेसिंग टेबल पर लगी। वो सिसक कर है कि मेरी बात कान खोल कर सुन लो, इतना हवाओं में उड़ने की ज़रूरत नहीं। तुम मेरी मनचाही नहीं बल्कि अनचाही बीवी बनने जा रही हो, इसीलिए हवाओं में उड़ने की बजाय अपने कदम ज़मीन पर जमा कर रखो। ये ना हो हवाओं में उड़ने की ख्वाहिश में तुम पैरों नीचे मौजूद ज़मीन से भी हाथ धो बैठो। इसका ठंडा ठार लहजा ज़ोहान की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ा गया था। मुझे यकीन है कि मैं आपके दिल की ज़मीन पर मजबूती से अपने कदम जमा लूँगी। हवाओं में उड़ने की ख्वाहिश भी किसे है? दिल बड़ा करती है वो कह उठी, जिस पर शिफान गौर से इसे देखने लगा। बिल्ली के ख्वाब में चीचड़े। यार वो तो सुना था, बिल्ली को चीचड़ों के ख्वाब, ये पहली दफ़ा सुना है। खैर जाने देते हैं। इस्तेजाया कहता वो हाथ झुला उठा था। आप मुझे मेरे इरादों में हमेशा साबित कदम पाएंगे। वो नज़रें झुकाती एक जज़ब से बोली तो वो दाद देने वाले अंदाज में सर हिला गया। चलो कल कल रात देखेंगे कि कौन कितने पानी में है। गहरी नज़र इस पर डालता वो वापस जाने की खातिर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। और हाँ, वो जाते जाते मुड़कर बोला तो ज़ोहान नज़रें उठाकर सवालिया नज़रों से देखने लगी। मैं चाहता हूँ कल तुम अपना पूर मेरी खातिर सजाओ। आखिर तुम्हें तुम्हारी मोहब्बत का हुस्न खिराज भी तो बख्शना है। आंख मार के कहता वो सीटी की धुन बजाए वहां से निकल गया, जबकि ज़ोहान सुर्ख पड़ते चेहरे के साथ वहीं की वहीं खड़ी रह गई। वो किचन में खड़ी बेमकसद चीज़ें यहाँ से वहां कर रही थी। रात का 1 बज चुका था और इसने अपने कमरे में जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी। साहिबा यहाँ क्यों खड़ी हो बेटा, अब कमरे में जाकर आराम करो, सुबह फिर सारा दिन भाग दौड़ में गुजर जाएगा। आराम नहीं करोगी तो थक जाओगी, जाओ शाबाश। नाज बेगम के कहने पर वो बेबसी से इन्हें देख कर रह गई। मैं बजाने ही वाली थी, आप भी जाकर आराम करें, मैं चलती हूँ बस। वो कन्नी छुड़वाती बोली, नहीं आप जाओ पहले, वरना फिर कोई ना कोई काम करने लग जाओगी, चलो शाबाश। इनके जोर देने पर वो बेबसी से सारी लाते किचन से निकल गई। कमरे की तरफ जाते इसके कदम मन मन के भारी हो रहे थे और हान की बातें याद आते इसके गाल कान तक सुर्ख पड़ गए थे। कमरे के बाहर खड़े होकर इसने गहरा सांस भरा और दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। रेहान नाइट सूट में मलबूस बेड पर नीम दराज था, इस कमरे में दाखिल होता देख कर सीधा होकर बैठ गया। साहिबा इसे एक नज़र देख कर दरवाज़ा लॉक करती ड्रेसिंग टेबल की तरफ बढ़ी, एक एक करके अपनी ज्वेलरी उतारने लगी। मेरी मदद चाहिए? वो इसके पीछे आकर खड़ा होता है, इसकी तरफ झुककर पूछने लगा तो वो तेज से नफ़ी में सर हिला गई, पर वो इसके इशारे को नज़रअंदाज किया। हाथ बढ़ाकर इसकी पुष्ट पर बिखरे बाल एक कंधे पर डालकर इसके गर्दन में पहने गुलूबंद को उतारने लगा। इसकी उंगलियों का लम्स अपने गर्दन पर महसूस करती साहिबा थरथरा उठी थी। गुलूबंद इसकी गर्दन से जुदा करके ड्रेसिंग टेबल पर रखने के बाद वो झुककर अपनी घड़ी नाक इसकी दूधिया और मुलायम गर्दन पर सहलाने लगा। इसके लम्स और गर्म सांसों को अपने गर्दन पर महसूस करती वो सख्ती से दोनों आंखें बंद कर गई। जान को तब जान तो तब निकली जब वो अपने दहकते लब इसकी गर्दन पर रख गया। साहिबा अपने सिसकी रोकने के खातिर लब दांतों तले दबा गई। तुम्हारी खुशबू बहुत दिलफरेब है, जी चाहता है ये खुशबू मेरी रूह तक में उतर जाए। बोझल सरगोशी में इसको सरता पैर सुर करने पर मजबूर करता वो हाथ इसके कान की तरफ बढ़ा गया। बारी बारी इसके दोनों कानों को भारी आवेज़ों से ज़ाद करने के बाद वो इसके कानों की लू को अपने होंठों से सहलाने लगा। इसकी अनायतों पर साहिबा इसे अपने से इसकी अनायतों पर साहिबा से अपने पाँव पर खड़ा होना मुश्किल हो गया। इससे पहले कि वो उसकी नाजुक टांगे इसका बोझ उठाने से इनकार करती और हाथ झुककर इसे अपनी बाहों में भर के गिरने के खौफ से साहिबा एकदम इसके गले में अपनी बाहें हाथ डाल के वो इसे किसी नाजुक फूल की तरह अपनी बाहों में समेटते बेड की तरफ बढ़ा और इस बेड पर डालता खुद इसके ऊपर झुक गया। सरदारनी, इसकी पुकार पर साहिबा तड़प कर इसकी आंखों में देखने लगे। कितनी मुद्दत के बाद इस नाम से पुकारा था इसने। साहिबा की आंखें बेख्तियार नमकीन पानियों से भर गई। ओहो, नफ़ी में सर हिलाकर इसे रोने से मना करते वो इसकी सबसे नगीनों को चूम गया। जानती हो बहुत मोहब्बत करता हूँ तुमसे, इतनी कि जैसे कोई पैमाना नाप नहीं सकता। तुम्हारी मोहब्बत में दिल बड़ा करके हर कदम माफ़ कर रहा हूँ। तुम्हारे साथ एक पुरसकून और हसीन ज़िंदगी की शुरुआत करना चाहता हूँ। क्या इन सब में तुम मेरा साथ दोगी? इसके सवाल पर साहिबा लरजती हुई सर हिलाती इसके सीने में मुँह छुपा गई। आप आज छुपने का नहीं बल्कि खुलकर सामने आ जाने का वक्त है जाने। और हाँ,
آپ کے یہ گریز کسی کام نہیں آئیں گے آج کی رات اور آج کے بعد ہونے والی ہر رات۔ اس کے کانوں میں سرگوشی کرتا بولا تو صاحبہ دھڑکتے دل کے ساتھ آنکھیں بند کر کے، اور آن بھی اس کی قربت میں مدہوش ہوتا، اس کی سرائی دار گردن پہ چہرہ چھپاتا، ہاتھ بڑھا کر کمرے کی جلتی واحد بتی بھی گل کر گیا تھا۔ وہ رات ان کے ملن کی رات تھی، اور اس رات وہ کسی کو بھی ان دونوں کے درمیان نہیں آنے دینا چاہتا تھا، پھر چاہے وہ سرکتی ہوا ہو یا ماحول کو روشن کرتی روشنی۔ صاحبہ آنکھیں مونتی خود کو ارحان کے حوالے کر کے، اگر وہ مہربان ہو رہا تھا تو صاحبہ کیوں کفران نعمت کرتی۔ دھیرے دھیرے سرکتی رات ان کی محبت اور قربت کی تپش کو بڑھاتی چلی گئی تھی۔ اگلی صبح بہت روشن اور دل کا حسین تھی۔ ارحان نے سوتے میں ہی ہاتھ بڑھا کر صاحبہ کو اپنے حصار میں لینا چاہا، پر وہ تھی کہ اس کے قریب ہی نہیں آ رہی تھی۔ ارحان نے آنکھیں کھول کر اسے اپنے قریب کرنا چاہا تو خالی بستر دیکھ کر سخت بدمزہ ہوا۔ وہ اٹھنے کے بعد سب سے پہلے اسے اپنے حصار میں لے کر اس کے چہرے کا دیدار کرنا چاہتا تھا۔ اس نے نظریں گھما کر دیکھا تو وہ آئینے کے سامنے کھڑی اپنے نیم بال سنوار رہی تھی۔ وہ کمبل پیچھے کرتا اپنی جگہ سے اٹھا اور مضبوط قدم اٹھاتا اپنی شریک حیات کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے قریب پہنچ کر وہ اپنے مضبوط ہاتھ اس کی کمر کے گرد باندھتا، اس کی گردن میں سر چھپاتا، اس کے جسم سے اٹھتی دلکش مہک کو محسوس کرنے لگا۔ شیشے میں نظر آتے ان دونوں کے عکس کو دیکھتی صاحبہ کی رنگت سرخ پڑ گئی تھی۔ زندگی کی نئی صبح مبارک میری جان، وہ بوجھل آواز میں سرگوشی کرتا بولا تو اس کے بولتے لب صاحبہ کی گردن کو چھوتے اسے نئے امتحان میں ڈال گئے تھے۔ رات صاحبہ اسے ساری بات بتا چکی تھی کہ کس طرح انور چودھری نے اسے دھوکے سے ارحان کو بلانے کے لیے بولا اور پھر صاحبہ کو ارحان کی زندگی کی دھمکی دے کر نکاح کے لیے مجبور کیا۔ ارحان دل بڑا کرتے اسے معاف کر چکا تھا، کیونکہ وہ اپنی زندگی میں صرف خوشحالی چاہتا تھا۔ اب اتنی جلدی کیوں اٹھ کی سردار کی جان؟ میں آنکھیں کھولتے ہی تمہاری آنکھوں میں بسائے اپنی باہوں میں بھرنا چاہتا تھا۔ اس کی بات پر صاحبہ نے ہلکی سی گردن موڑ کر اسے دیکھا تو اپنی گردن میں چھپے اس کے گھنے بالوں والے سر کو دیکھتے چہرہ سرخ پڑ گیا۔ اس قدر قربت پر دل دھڑک اٹھا۔ وہ مجھے فریش ہونا تھا، نیچے جا کر ناشتے کا انتظام دیکھنا ہے، مہمان اٹھ گئے ہوں گے۔ وہ اپنی کمر پر رکھے اس کے مضبوط ہاتھ پر اپنے نازک ہاتھ رکھ کر اسے اپنے جلدی اٹھنے کی وجہ دینے لگی تھی۔ اوکے، آج کے لیے معاف کیا، لیکن آئندہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، محبت سے کہتے اسے صاحبہ کے گال پر لب رکھے اور وہ مسکراتی ہوئی سر ہلا کے، آپ فریش ہو جائیں، آپ کے کپڑے ہینگ کر دیے ہیں میں نے، فریش ہو کے نیچے آ جائیے گا، آپ ناشتہ تیار کرواتی ہوں تب تک میں۔ وہ ہاتھ بڑھا کر اس کے ماتھے پر بکھرے بال سمیٹتی بولی تو ارحان مسکراتے ہوئے جھک کر اس کے ماتھے کو اپنے لبوں سے چھو گیا تھا۔ جو حکم میری جان، مسکرا کر کہنے کے ساتھ وہ ایک بھرپور نظر اس پر ڈالتا اچانک اس کے چہرے پر جھکا اور پل بھر میں اس کی سانسوں کو قید کر گیا۔ اس کی سانسیں خود میں اتارنے کے بعد وہ جس طرح تیزی سے جھکا تھا اسی تیزی سے باتھ روم کی طرف بڑھ گیا، جبکہ وہ پیچھے کھڑی صاحبہ اپنی سانسیں ہموار کرنے کی کوشش میں ہلکان ہو گئی تھی۔ بھابھی، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے۔ اس کی بات پر صاحبہ نے پریشانی سے اس کی طرف دیکھا، جو لال روسی لباس میں پور سجی، لال ہونے کی بجائے پیلی ہوتی جا رہی تھی۔ صاحبہ نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر سہلانا شروع کر دیا جو ٹھنڈا پڑ رہا تھا۔ صابرہ بی بی، آپ جائیں، ایک گلاس فریش جوس لا دیں پلیز۔ پاس کھڑی ملازمہ کو جوس لانے کا کہنے کے بعد وہ وہیں ذوحان کے قریب بیٹھ گئی۔ کیوں پریشان ہو رہی ہو میری جان؟ ریلیکس رہو۔ شفان بھائی کوئی بھوت تھوڑی ہیں جو تمہیں کھا جائیں گے، وہ اسے ہلکا کرنے کی خاطر مذاق کرتی بولی تو ارحان اس کی بات پر مسکرا بھی نہ سکی۔ اتنی پیاری لگ رہی ہو تم، اگر یہ ہونک تاثر کی جگہ چہرے پر پیاری سی مسکان سجا لو تو یقین مانو تمہارے روپ کو چار چاند لگ جائیں گے۔ آج تمہارا سب سے خاص دن ہے اور یہ بار بار نہیں آئے گا، اس لیے پریشان ہونے کی بجائے خوشی سے انجوائے کرو۔ وہ پیار سے ذوحان کا ہاتھ سلاتی بولی تو وہ بے ساختہ مسکرا دی۔ واقعی یہ دن اس کی زندگی میں بار بار تھوڑی آنا تھا۔ شاباش، ایسے ہی ہنستی نظر آؤ مجھے اور اس سے پہلے وہ کچھ بولتی کمرے کا دروازہ نوکو صاحبہ بی بی کو سردار ان کے کمرے میں بلا رہے ہیں۔ ملازمہ پیغام پہنچا کر جا چکی تھی۔ تم ایزی رہو، میں بس تمہارے لالا کو دیکھ آؤں، کوئی کام نہ ہو ان کو۔ وہ ذوحان کا چہرہ تھپتھپا کر بولی تو وہ مسکراتے ہوئے سر ہلا کے صاحبہ کے جانے کے بعد روم ایسا کا سوچتی اس کی آنکھیں نم ہو گئی۔ اس کی زندگی کے اتنے خاص دن اس کی بہن اس کے ساتھ نہیں تھی، وہ کیسے خوش ہو سکتی تھی؟ وہ کمرے میں داخل ہوئی تو کمرہ خالی پڑا تھا۔ مجھے بلا کر جناب خود نہ جانے کہاں غائب ہو گئے، خود سے بولتی وہ جھک کر بیڈ پر پڑا ٹاول اٹھانے لگی۔ جیسے ہی وہ سیدھی ہوئی اس کی ناک کے نتنوں سے دل فریب خوشبو ٹکرائی اور ساتھ ہی خوشبو میں بسا وجود اسے اپنے حصار میں قید کر گیا۔ صاحبہ کی لرزتی پلکیں آرزو پر جھک گئی تھیں۔ کیا تمہیں محسوس نہیں ہوتی؟ اس کی غمگین سرگوشی میں ادا کیے گئے الفاظ صاحبہ کے گال کو چھونے لگے تو اس کی رنگت دہک اٹھی۔ کیا؟ بہت مشکل سے یک لفظی سوال ٹوٹ کر لبوں سے ادا ہوا تھا۔ میرے دل کی دھڑکنیں جو بے طرح تمہیں پکارتی ہیں، میری سانسیں جو تمہاری سانسوں کی حدت محسوس کرنے کو بےتاب رہتی ہیں، کیا تمہیں محسوس نہیں ہوتا؟ اس کی نرم گرم سانسوں کے ساتھ ساتھ اس کے الفاظ بھی جان لیوا تھے صاحبہ کے لیے۔
اس کی خاموشی کو محسوس کرتی ہوئے اسے کندھوں سے تھام کر اپنے روبرو کر کے سبحان اللہ اس کے حسین چہرے پر نظر پڑتے ہی یہ الفاظ بے ساختہ انابی لبوں سے پچھلے تھے۔ جانتی ہوں اس دنیا میں سب سے خوبصورت کیا ہے؟ تمہارا وجود۔ وہ اسے خود سے قریب کرتا اپنی گہری محبت بھری نظروں کے سار میں قید کر گیا۔ جانتی ہوں اس دنیا کا سب سے حسین مقام کون سا ہے؟ تمہاری پناہیں۔ وہ دھیرے سے اپنے سار میں لیتا اپنے لباس سے اٹھتی مہک اس تک منتقل کرنے لگا۔ جانتی ہوں اس دنیا میں سب سے گہرا کیا ہے؟ تمہارے یہ سبز نین کٹورے۔ وہ ایک جذب کے عالم میں جھکتا اس سبز نگینوں کو ہولے سے چھو کر معتبر کر گیا تھا۔ جانتی ہو مجھے سب سے زیادہ عشق کس چیز سے ہے؟ اس خوبصورت ناک کی اٹھان اور اس میں چمکتی اس بالی سے۔ پر شدت مگر دھیمے لہجے میں کہتا وہ جھک کر اس کی ناک کی چمکتی بالی کو چھو گیا۔ جانتی ہو میرے لیے تمہاری تعریف کیا ہے؟ سراپا اس محبت و عزت۔ تم میرے عشق کی حدود کو چھوتی محبت ہی نہیں میری عزت بھی ہو جس کی حفاظت ازل سے مجھ پر فرض کر دی گئی ہے۔ صاحبہ سے اپنی ٹانگوں پر کھڑا ہو رہنا مشکل ہونے لگا تو اس کی کیفیت بھامتا سے خود میں قید کر گیا۔ جو ڈل گولڈن رنگ کے سنہری کام والے پیروں تک چھوتے لباس پہنے 16 سنگھار کے پہچانی نہیں جاتی، شاید زندگی میں پہلی دفعہ اتنا تیار ہوئی تھی۔ رات بھی پہلی دفعہ ہی اتنا تیار ہوئی تھی۔ وہ بتا دوں آپ کو ارحان بلوچ صاحب اتنا تیار کیوں ہو گئی؟ میری زندگی نظر لگوانی ہے کیا؟ میں تو تمہاری سادگی میں بھی تم پر مٹنے کو تیار بیٹھا ہوں۔ پھر یوں سج دھج کر مجھ معصوم پر ظلم کیوں کر رہی ہو؟ کہیں کا نہیں چھوڑو گی تم مجھے؟ وہ جس طرح بے بسی سے بولا ایک دم صاحبہ کی ہنسی چھوٹ گئی اور وہ سب بلاتی کھلکھلا کر ہنس دی۔ اسے ایک نظر دیکھنے کے بعد ارحان نے اس سے نظر ہٹا لی۔ اسے ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں صاحبہ کو اس دیوانے کی نظر نہ لگ جائے۔ اس نے جیب میں ہاتھ ڈالا اور جتنے پیسے ہاتھ میں آئے وہ صاحبہ کے سر پہ وار سے اسے نرمی سے چوتا دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ رانی یہ لو پیسے، یہ رکھ لو صدقے کے ہیں۔ پاس سے گزرتی رانی کو پیسے پکڑا کر وہ واپس کمرے میں آتا دروازہ بند کر گیا، جس کی اس حرکت پر صاحبہ اب تک سرخ کھڑی تھی۔ اتنا کچھ کون کسی پر وارتا ہے؟ بیک گراؤنڈ کی آوازوں کو اگنور کیجیے گا، ایک تو میری آواز نہیں نکل رہی، اوپر سے شور اتنا کیا ہوا ہے ان لوگوں نے۔ مرزا ارحان بلوچ وارتا ہے اور وہ بھی صرف صاحبہ ارحان بلوچ پر۔ اس کے نرم و ملائم ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھوں میں قید کر گیا تھا۔ میں نے تو اپنا سب کچھ تم پر وار دیا ہے، انائیں کیا، وفائیں کیا، جزائیں کیا، سزائیں کیا۔ واہ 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 واہ۔ وہ جھک کر اس کی پیشانی کو اپنے لم سے معتبر کر گیا۔ چلیں اس کے سامنے جھک کر ایک ہاتھ سینے پر رکھتے دوسرا ہاتھ اس کے سامنے پھیلاتا وہ طمانیت سے مسکراتی اس کی کشادہ ہتھیلی پر اپنا نازک ہاتھ دھر گئی تھی، جسے ارحان اپنی مضبوط گرفت میں لیتا اس کے ساتھ باہر کی طرف قدم بڑھا گیا۔ وہ سجے سورے کمرے میں بیٹھی بے چینی سے آنے والے وقت کا سوچ رہی تھی، پریشان ہو رہی تھی۔ تھوڑی دیر پہلے رخصتی کے بعد صاحبہ اور چھوٹی ماما اس کو شیفان کے کمرے میں بٹھا گئی تھی۔ اب اس کا ری ایکشن کا سوچ کر ذوحان کے ٹھنڈے پسینے چھوٹ رہے تھے، کیونکہ نکاح سے لے کر رخصتی تک وہ کافی زیادہ سنجیدہ نظر آ رہا تھا۔ میں آخر ان کا انتظار کر ہی کیوں رہی ہوں؟ میں کون سا ان کی من پسند دلہن ہوں جو یوں سج سنور کر بیٹھی ان کا انتظار کر رہی ہوں؟ وہ آ کر مجھے اپنی دلہن کے روپ میں بیٹھے دیکھ کر خوش ہو جائیں گے۔ تلخی سے سوچتے اس نے گھونگھٹ الٹا اور اپنا بھاری لہنگا دونوں ہاتھوں میں پکڑتی بیڈ سے نیچے اتری۔ اب اس کا رخ ڈریسنگ ٹیبل کی طرف تھا کہ سب سے پہلے بھاری زیورات سے جان چھڑوا سکے۔ دل تھا کہ خون کے آنسو رو رہا تھا۔ اسے کیا پتہ تھا کہ محبت میں اس قدر ناقدری ہوتی ہے انسان کی۔ آخر وہ ایک لڑکی تھی اور ہر لڑکی کی طرح اپنی شادی کو لے کر بھی اس کے کچھ ارمان تھے، پر اس پر ستم یہ ہوا تھا کہ من پسند نہیں تھی۔ آج بہت زیادہ سنا گیا ایک جملہ بار بار اس کے کانوں میں گونجتا اسے اذیت دے رہا تھا، دلہن وہی جو پیا من بھائے۔ کس قدر اذیت ناک جملہ تھا یہ۔ ان سب سوچوں میں ڈوبی وہ ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھ رہی تھی، آنکھوں کے گوشے نم پڑ گئے تھے۔ ابھی اس نے بیڈ سے ڈریسنگ ٹیبل کی طرف آدھا سفر ہی طے کیا تھا جب دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ اس نے جوں ہی گردن موڑ کر آنے والے کی طرف دیکھا تو دھڑکنیں سست پڑ گئی۔ سامنے ہی وہ کالی شلواری زیب تن کیے سرد تاثرات چہرے پر سجائے پوری شان سے کھڑا تھا۔ اسے یوں کمرے کے بیچوں بیچ کھڑے دیکھ کر اس کی پیشانی پر بل نمودار ہوئے۔ وہ مضبوط قدم اٹھاتا اس کی طرف بڑھا۔ اس دوران وہ شیروانی اتار کے صوفے پر پھینک چکا تھا۔ کیا محترمہ ذوحان صاحبہ کو کسی نے یہ نہیں بتایا کہ پہلے دن پہلی رات کی دلہن کس طرح بیہیو کرتی ہے؟ اس کی کارڈر آواز پر ذوحان تھوک نکلتی حلق تک تر کر گئی تھی۔ وہ مجھے لگا آپ دیر سے آئیں گے، اسی لیے میں جا رہی تھی، میرا مطلب فریش ہونے جا رہی تھی۔ وہ ٹک ٹک کر بولتی دونوں مٹھیاں سختی سے بھینچ گئیں۔ دیر سے آتا یا نہ آتا یہ تمہارا مسئلہ نہیں، فوراً جاؤ اور بیڈ پر گھونگھٹ نکال کر بیٹھو۔ اس کے حکم پر وہ ہونک بنی سے دیکھنے لگی، جبکہ اسے حکم دیتا وہ خود باتھ روم کی طرف بڑھ گیا۔ مرتی کیا نہ کرتی کہ
वो बेड की तरफ बढ़ गई और लहंगा फैलाकर घूंघट ओढ़ कर बैठ गई। दिमाग समझने से कासिर था कि आखिर ये शख्स क्या चाहता है। आधे घंटे के बाद बाथरूम का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनाई दी तो जोहान का सांस अटक गया। जोहान की इसकी भारी कदमों की आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी जो बेड की तरफ ही आ रहे थे। फिर वो आकर इसके नज़दीक तर इसके सामने बेड पर बैठ गया। जोहान ने सख्ती से आंखें बंद कर ली। शिफान ने हाथ बढ़ाकर इसके चेहरे के आगे पड़ा घूंघट उल्टा तो मज़ीद सख्ती से आंखें बंद करके ओपन योर आइज। इसकी भारी आवाज़ में दिए गए हुक्म पर जोहान कपकपाते होंठ भीज गई। आई सेड ओपन योर आइज। वो अब की दफ़ा जोर देकर बोला तो जोहान डरते डरते आंखें खोल गई। इसे फिर भरपूर नज़रों से देखता शिफान इसके सामने ही नीम दराज हो गया। इसे जोहान के तेज तेज धड़कनों की आवाज़ें यहाँ तक महसूस हो रही थी। तुम जानती हो आज तुम कैसी लग रही हो? इसके सवाल पर चौंक कर इसकी भूरी आंखों में देखने लगी जहाँ इस पल कुछ अलग ही नजर आता था। कैसी? न जाने क्यों वो ये सवाल करके जानलेवा हद तक खूबसूरत। मगर इसके बाद जोहान का सांस रोक गई पर वो खुद भी रुक गया। वो बेताबी से मगर के बाद का जुमला सुना चाहती थी पर अगले ही लम्हे एक सोच इसके दिमाग में आती इसे तल्खी से मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। मगर ये जानलेवा हद तक खूबसूरत दिखने वाली लड़की आपकी मनचाही नहीं बल्कि मुसल्लत की गई लड़की है। यही कहना चाहते हैं ना आप? इसके तल्ख लहजे में अदा किए गए तल्ख जुमले पर शिफान के माथे पर यकलक बल नमदार हुए और अगले ही पल वो इसे बाजू से थाम कर एक झटके से अपनी तरफ खींच गया। झटका लगने के सबब वो एकदम से इसके ऊपर आ गिरी। वो जो नीम दराज था इसीलिए बेड पर पीछे की तरफ गिर पड़ा। क्या मैंने तुम्हें इजाज़त दी? इसके संजीदगी से पूछे गए सवाल पर न समझी से इसकी तरफ देखने लगी। जवाब दो। इसकी नाजुक कमर पर हाथ की गिरफ्त सख्त करते इसने दोबारा पूछा तो वो लब दांतों तले दबा गई। आंखें न जाने क्यों फिर से नम होने लगी थी। जो हकीकत है वही बयान की है। आंसू से भरी भारी आवाज़ में वो कहती लब दबाती से इसकी रोकने की कोशिश करती। वो एकदम करवट बदलता इसे बेड पर मुंतकिल करने के बाद खुद इस पर झुकाया। क्या चाहती हो? इसके सवाल पर वो पुरशिकवा नजरें इसकी तरफ देखने लगी थी। मेरे चाहने या ना चाहने से क्या हो जाता है? खुफी से कहती शिफान की गहरी नजरें खुद पर महसूस करती वो खुफ के एहसास से चेहरा मोड़ गई तो उसकी दूधिया गर्दन शिफान के सामने वाजे हो गई। वो जो इसके रुख सुर्ख लबों को छूते नथ के मोती पर नजरें जमाए बैठा था इसकी सराहीदार गर्दन के नज़ारे पर खुद को तशनिया लब महसूस करने लगा। इसकी थोड़ी पकड़कर इसका चेहरा अपने रूबरू करते वो बुरी आंखें सी आंखों में डाल गया। मेरी बात बहुत ध्यान से सुना जोहा। मैं जो भी कहने जा रहा हूँ अपने पूरे होशो हवास में कहने वाला हूँ। इसकी बात पर जोहान का तेज से दिल धड़कता पल भर में वो जैसे साकित पड़ गया था। वो क्या कहने वाला था? क्या वो इन दोनों का रिश्ता ख़त्म करने जा रहा था? जोहान में अपने पूरे होशो हवास में इसे पहले कि वो अपना जुमला मुकम्मल करता जोहान की आंखें बंद हो गई और साथ ही गर्दन एक तरफ लटक गई। शिफान के हाथों के तोते उड़ गए। जोहान वेकअप। उसका चेहरा तब तो पाता इसे होश में लाने की कोशिश करने लगा पर वो बेहोश पड़ी थी। इसे सबसे पहले हाथ बढ़ाकर इसे जेवरों की कैद से आज़ाद करवाया। फिर पानी इसके मुँह पर छिड़का। इससे के दौरान मैं मुसलसल इसे आवाज़ें दे रहा था। वो तो बस लफ्ज़ी छेड़छाड़ कर रहा था। इसे क्या पता था उसकी बातों को इस कदर सीरियस ले लेगी। आखिर कहीं जाकर इसने धीरे से कसमसाते हुए आंखें खोली तो इसकी जान में आई थी। कहती ठीक हो ना? इसकी आवाज़ सुनते ही वो उसकी बात याद करती बुलंद आवाज़ में रोने लगी। अब ऐसा क्यों करें आप? आपने मुझे छोड़ना ही था तो शादी क्यों की? शादी की पहली रात ही मुझे तलाक देकर आप मेरे किरदार को क्यों मशकूक बनाना चाहते हैं? एक मोहब्बत ही तो की थी। इसकी इतनी बड़ी सज़ा। इसके यूँ रोते और ऐसी बात पर शिफान बुखला गया। क्या हो गया मेरी जान? पूरी बात तो सुन लो मेरी। वो इसे को समझने का मौका दिए बगैर इसे सख्ती से अपने सीने में भींच गया। मुझे नहीं सुननी प्लीज़। वो मन्नत भरे लहजे में बोली। रोने में कमी आ चुकी थी। शायद इसके सीने से लगने का नतीजा था। मैं ये कह रहा हूँ कि मैं पूरे होश आवाज़ में इस बात का इकरार करना चाहता हूँ कि पुरानी सारी बातें को भूल कर मुझे तुम्हारे साथ एक नई ज़िंदगी शुरू करनी है। इसकी बात पर जोहान की आंखें फैल गई। बेयकीनी थी। मैं चाहता हूँ नफरत का इजहार करते हुए तुम्हें धुतकार सकता था पर अगर मैं ऐसा करता तो मुझे मर्द कौन कहता? एक मर्द कभी ऐसी हरकत नहीं कर सकता अपनी बीवी के साथ। मैंने पहले जो कुछ किया वो इसीलिए क्योंकि मैं बेयकीनी की हालत में था। मैंने कभी तुम्हें इस नज़र से नहीं देखा था ना सोचा था। पर अब जबकि हमारा निकाह हो चुका है हम दोनों एक पाक बंधन में बन चुके हैं तो मेरे दिल ने गवारा नहीं किया कि तुमसे ऐसे सलूक करूं। मैं सब बातें भूलकर एक नई खुशगवार ज़िंदगी की इब्तिदा करना चाहता हूँ। क्या तुम इसमें मेरा साथ दोगी? शिफा ने मोहब्बत भरे लहजे में कहते इसके हनाई हाथ को अपनी
گرفت میں لے کر اس پر لب رکھے۔ ذوحان سے اس سب پر یقین کرنا مشکل تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ کوئی خواب دیکھ رہی ہے، ایک حسین خواب۔ پھر اسے شفان کی طرف دیکھا جو محبت بھری نظروں سے اسے دیکھتے باری باری اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے لبوں سے چھو رہا تھا۔ یہ خواب نہیں، حقیقت تھی، ایک دلکش حقیقت جس پر ذوحان کو ایمان لانا پڑا تھا۔ وہ نم آنکھوں سے مسکراتی اس بات میں سر ہلا گئی۔ اس کے اقرار پر شفان اس کے چہرے پر جھکا اور بے اختیار اس کے گلابی گالوں کو سرخی چڑھا گیا۔ وہ کب سے اسے تنگ کیے جا رہی تھی، اپنے گالوں پر اس کا سلگتا الم محسوس کرتی وہ لرزتی پلکیں جھکا کے، کیا مجھے اجازت ہے؟ شفان نے اس کے کان کے قریب سرگوشی کی تو اس کی مفہوم سمجھتی وہ کب کپاتے لب دانتوں تلے دباتی سر ہلا گئی تھی۔ اگر وہ مہربان ہوا تھا تو وہ ناشکری کیوں کرتی؟ اس کا اقرار ملتے وہ اس کے چہرے پر جھکا، اس کی نرم گرم میٹھی سانسیں اپنے سینے میں اتار گیا۔ رات بھر وہ گھنے بادلوں کی طرح اپنی محبت و شدت کی برداشت اس پر کرتا کھل کر برسا تھا۔ اس کی عنایتوں پر ذوحان رشک کرنے لگی تھی۔ اگر وہ عزت اور نکاح کے دو بول کی خاطر اسے یوں کسی افگینے کی خاطر خود میں سیج رہا تھا تو اس کی محبت میں ڈوبے گا تب کیا عالم ہوگا۔ دن یوں ہی سست روی سے گزر رہے تھے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے قریب رہتے تھے، میلوں کی دوری پر رہتے ہوئے میلوں کی دوریوں پر رہ رہے تھے۔ اس نے رومیسا کو منانے کی سرتوں اور کوششیں کی تھی، لیکن وہ تھی کہ ساکت اور جامد بن کر رہ رہی تھی۔ اس سے فائق نے بتایا تھا کہ شفان کی شادی کا اور اسے وہاں جانے کی آفر کی تھی، لیکن اس نے واضح لفظوں میں انکار کر دیا تھا، یہ کہہ کر کہ میری وہی گھر والے ہیں جو میرے اغوا کے دن سے لے کر آج تک مجھے ڈھونڈ نہ سکے۔ حالانکہ ان کا نکاح نامہ بھی مل چکا تھا، جبکہ وہ مجھ سے پیچھا چھڑوا آ چکے ہیں، تو میں کون ہوتی ہوں ان کی زندگیوں میں دوبارہ دخل دینے والی؟ اور اس کے یہ سوال سن کر فائق چپ رہ گیا تھا۔ پھر آنے والے دنوں میں اس نے ہر ممکن کوشش کی تھی اس کی غلط فہمی دور کر کے اصل بات بتانے کی، پر وہ کان لپیٹ چکی تھی۔ آج وہ پورے ہفتے کے بعد گھر واپس آیا تو وہ لان میں بیٹھی تھی۔ اسے دیکھ کر فائق کے رنگ اور روپے میں ایک سرور سا دوڑ گیا تھا۔ بیک گراؤنڈ کی آوازوں کو اگنور کریں۔ لائٹ پرپل شلوار سوٹ پر سیم کلر کا دوپٹہ کندھوں پر پھیلائے وہ شام کا دلکش حصہ معلوم ہو رہی تھی۔ اس کی گود میں پاپ کارن سے بھرا باؤل پڑا تھا اور گاڑی پارک کرنے کے بعد سیدھا اس کے پاس ہی چلا آیا۔ السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ اس کی بھاری آواز اپنے قریب سن کر ایک دم چونک اٹھی، پھر دھیرے سے سلام کا جواب دیا، البتہ اس کے سوال کو سرے سے اگنور کر گئی تھی۔ میں نے غالباً آپ کا حال بھی دریافت کیا ہے۔ اس کی گود میں دھرے مومی ہاتھ کو اپنی گرفت میں لیتے نرمی سے سہلاتے پوچھنے لگا۔ میں ٹھیک ہوں، مختصر سا جواب دے کر وہ خاموش ہوگی، پر ہاتھ اس کی گرفت سے نہیں چھڑوایا، کیونکہ جانتی تھی کہ کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ وہ ہر صورت اپنی منمانی ہی کرے گا۔ آپ نے میرا حال نہیں پوچھا اور نہ ہی یہ پوچھا کہ میں اتنے دن کہاں غائب تھا۔ اس کے سوال پر وہ لب بھیج گئی۔ انسان ہمیشہ اس چیز کے بارے میں علم رکھنا پسند کرتا ہے جس سے اس کی چاہت محسوس ہو یا پھر کمی۔ میری طرف ایسی کوئی صورت نہیں ہے، پھر کیوں ایسے سوال کروں؟ وہ الٹا اسے سوال کر گئی تھی۔ اس کے سرد الفاظ اور انداز پر فائق ایک بے بسی بھرا سانس خارج کر کے رہ گیا تھا۔ کیا چاہتی ہیں آپ؟ اس طرح اپنے ظالم الفاظ سے کیوں میرا سینہ چھلنی کرتی رہتی ہیں؟ وہ تھک گیا تھا اس کی سرد مہری برداشت کر کے۔ آپ نے کیوں افغان بلوچ کا سینہ چھلنی کیا تھا؟ کیا میں نے کبھی آپ سے یہ سوال کیا؟ اس کے ٹھنڈے ٹھار انداز پر وہ اسے دیکھ کر رہ گیا۔ میں تو صرف الفاظ کا استعمال کرتی ہوں، جبکہ آپ نے گولیاں بھری بندوق کا استعمال کیا تھا، پر کیا میں نے کبھی سوال کیا؟ اس نے اپنی بے نور کانچی آنکھیں اس کے وجود پر گاڑی تو فائق کو لگا جیسے وہ حقیقت میں اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بیٹھی ہے۔ اس کے کسی بھی سوال کا جواب دیے بغیر وہ جھکا اور باری باری اس کے دونوں ہاتھوں کی نازک ہتھیلیوں پر اپنے لب رکھ گیا۔ رومیسا کو اپنی ہتھیلیاں اس کے لمس سے جلتی ہوئی محسوس ہوئی، پر وہ مزاحمت کیے بغیر یوں ہی بیٹھی رہی۔ اس کی کسی بھی پیش قدمی پر مزاحمت کرنا وہ بہت دیر سے چھوڑ چکی تھی۔ کیا آپ کو مجھ پر ترس نہیں آتا؟ سوال میں بے بسی ہی بے بسی تھی۔ وہ سوچتا تھا کہ مرد کبھی بے بس نہیں ہوتا۔ اس کی سوچ بری طرح سے رد کر دی گئی تھی۔ کیا ایسا ہی سوال کبھی میں نے آپ سے پوچھا کہ آپ کو افغان بلوچ پر ترس نہیں آیا تھا؟ اس کے سوال پر فائق کی آنکھیں زخمی ہو گئی تھی۔ کس قدر ظالم تھی وہ تھوڑا آگے کو کھسکا اور اس کے ہاتھ چھوڑ کر اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں بھرا۔ فائق چودھری، آپ کے لفظوں کے تیر خوش دلی سے اپنے سینے پر برداشت کر سکتا ہے، میری کل اثاثہ ہیں آپ۔ وہ جھک کر اس کی پیشانی پر لب رکھتا وہیں ٹھہر گیا۔ سکون سے آنکھیں بند کیے اس کی جبین پر اپنے لب دھرے وہ اس کی ذات سے پرسکون حاصل کر رہا تھا۔ میں نے اگر آپ کو خود سے دور کیا تو آپ کی کمی میرے وجود کو کھوکھلا کر دے گی، اس قدر ضروری ہے میری حیات کے لیے آپ۔ ماتھے سے لب ہٹا کر اس کی تھوڑی پر جما گیا اور اس کو باہوں میں بھرے اس کے وجود کی گرمی محسوس کرنے لگا تھا۔ پر مجھے اپنی نہیں، آپ کی حیات چاہیے۔ آپ کی بقا میں ہی میری حیات پوشیدہ ہے۔ یار کتنے وہ مطلب ٹھوس اردو میں ہے نا، شاید اردو ہی ہے میرے خیال سے۔
आप सलामत रहेंगी तो आपके बगैर भले मैं जीना छोड़ दूँ, मगर कम अज़ कम सांसें तो चलती रहेंगी ना। बोझल आवाज़ में कहते हुए झुककर इसकी गर्दन चूमने लगा। मैं अपने कुर्ब में आपको मुरझाता हुआ नहीं देख सकता। आपकी हयात का तलबगार हूँ, इसलिए मैं आपको आज़ाद कर रहा हूँ, मुझसे खुद में कैद कर गया, इस रिश्ते से नहीं बल्कि अपने कुर्ब से। अगर आप मुझसे दूर रहकर खुश हैं तो आपकी खुशी पर मेरी हर आती जाती सांसें भी कुर्बान। वो अब झुककर इसके कंधे पर बोसा दे रहा था। रुमैसा सुन रह गई थी। आखिर क्या कुछ नहीं था इस बोसे में? मोहब्बत, इज्जत, एहतराम। वो आहिस्ता से पीछे हटा और इसका चेहरा हाथों भरे बगैर, इसे एक भी अल्फाज अदा करने का मौका दिए बगैर इसकी सांसों की खुशबू खुद में उतार गया। इसके लम्स की नरमी से रुमैसा का दिल पिघलने लगा, पर इसके मोम होने से पहले ही वो इस पर काबू पा गई थी। इसकी सांसें मोहब्बत और नरमी से खुद में उतारने के बाद वो पीछे हटा और वहां से उठ खड़ा हुआ। इसकी आंखों में नमकीन गर्म पानी तैर रहा था, जिसे देखने या महसूस करने की सामने बैठा वजूद कासिर था। वो इसे भी कंधों से थाम कर उठा गया, एक हाथ से सख्ती से अपनी आंखें मस ली और फिर बोलना शुरू किया। इतने महीने में अगर आपके दिल में मेरे लिए मोहब्बत तो क्या नरमी भी पैदा नहीं हो सकी तो आगे क्या होगी? बहुत जुल्म किया मैंने आप पर, और आपको और आपके घर वालों से जुदा करके, जिसका पछतावा सारी ज़िंदगी भर रहेगा। पर हो सके तो ज़िंदगी के किसी मकाम पर माफ़ कर दीजिएगा। वो साकित खड़ी इसकी भारी पड़ती आवाज़ में अदा किए गए अल्फाज सुन रही थी। पर मैं आपको इस रिश्ते से आज़ाद नहीं कर सकता, ना आज ना आगे, ना आगे जाकर कभी। आपकी ज़िंदगी मेरी अमानत है और रहेगी। इस मामले में आप मुझे खुद को समझ सकती हैं। मुलाजमे से कहता हूँ आपकी तैयारी में मदद कर दे, कल सुबह आपको आपकी हवेली छोड़ आऊँगा। भारी आवाज़ में कहते हुए एक तरफ मरतबा फिर झुककर इसका कंधा चूम गया, फिर इसे यूं ही खड़ा छोड़कर अंदर बढ़ गया। इसे आज़ादी का परवाना थमाकर खुद को कैद करने चल दिया। और हान के जाने के बाद वो मोबाइल पर ड्रामा देखने लगी। ड्रामा घरेलू मामलात पर बना था, काफ़ी दिलचस्प लग रहा था। अभी इसने 2 किस्तें देखी थी जब दरवाज़ा ना को आ जाए। इसकी इजाज़त मिलते ही सकीना अंदर दाखिल हुई। बीबी जी, आपके मेहमान आए हैं नीचे। मुलाजमा के इतला पर साहिबा चौंक उठी। इसके कौन से मेहमान आ सकते हैं? ननियाल वालों के अलावा इसका कोई जानने वाला भी ना था। वो लोग तो मरकर भी यहाँ कदम न रखते। यही सोचते इसने शीशे के आगे खड़े होकर एक नज़र अपने सरापे पर डाली और मेहमान खाने की तरफ चल दी। जैसे ही वो डाइनिंग रूम में दाखिल हुई, उसकी नज़र सामने बैठे एक अनजान लड़की से टकराई, जो टांग रख के बड़ी शान से बैठी थी। साहिबा ने न समझी से इसकी तरफ देखा और वो इस लड़की को पहली दफ़ा देख रही थी। सियाह पिंडलियों तक जाती चुस्त पैंट पर सफ़ेद बमुश्किल कमर को ढकती शर्ट पहने, डार्क मेकअप पर बाल पुष्ट पर बिखरे वो लड़की साहिबा को नागवारी का एहसास दिला गई थी। अस्सलाम वालेकुम, सॉरी पहचाना नहीं आपको। वो उसके मुकाबिल सोफे पर बैठती तो वो अनजान लड़की एक अदा से मुस्कुराने लगी। सेलिना कहते हैं मुझे, पर ओरहान प्यार से सीली कहता है। इसके मुंह से यूं ओरहान का जिक्र सुनकर साहिबा का दिमाग झुंझला उठा। एक्सक्यूज़ मी, आप कैसे जानती हो ओरहान को? साहिबा ने नागवारी से पूछने पर सेलिना पूरे दिल से मुस्कुरा थी। अरे तुम्हें ओरहान ने बताया नहीं मेरे बारे में? चलो, इसने नहीं बताया तो मैं खुद ही बता देती हूँ। पहले हैरत का इजहार करती, वो आखिर में राजदारी से इसके करीब झुक गई। और हान की खिदमत गुजार हूँ मैं। जब शहर में होता है तो मुझसे ही खिदमत लेता है, ख़ास खिदमत, समझ रही हो ना? वो बेबाक इशारा करती बोली तो एक पल को साहिबा का चेहरा फक हो गया। अगले ही पल वो इसके चेहरे पर झपट पड़ी। कमीनी औरत, तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मेरे सरदार के खिलाफ ऐसी बकवास करने की? मैं तुम्हारा मुंह नोच लूंगी। वो गुस्से से चीखती इसके बाल खींचने लगी। रुखसार बेगम को किसी मुलाजमा ने इतला दी तो वो हाँफती हुई वहाँ आई, पर सामने का मंजर नजर आता देखकर वो बुखला गई। वो तेज से आगे बढ़ी और साहिबा को पीछे करने लगी। छोड़ो साहिबा, ये क्या पागलपन है? वो बहुत मुश्किल से इस लड़की को साहिबा की गिरफ्त से छुड़वा कर पीछे हुई। सलीना का हुलिया बिगड़ चुका था, बालों का घोंसला बन चुका था और चेहरे पर नाखूनों के निशान थे जिनमें सख्त से खून रसने लगा था और रोने वाली हो चुकी थी। ये क्या कर रही हो? दिमाग ठीक है तुम्हारा? और कौन है ये लड़की? इनके सवाल पर साहिबा ने खून खार नजरों से सलीना की तरफ देखा। ये लड़की मेरे सामने खड़ी बकवास कर रही है कि शहर में सरदार की खास खिदमत गुजार है, जो इन्हें इंटरटेन करती है अपने इस बेहुदा लिबास और अदाओं से। इसकी बात पर रुखसार बेगम ने इसके सुर्ख चेहरे से नजर हटाकर सेलिना की तरफ देखा। क्या बकवास है ये लड़की? तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई हमारी हवेली आकर हमारे बेटे के बारे में ऐसी बकवास करने की? उन्होंने सेलिना का बाजू झंझोड़ कर पूछा तो वो गुस्से से इनका हाथ झटक गई। रुखसार बेगम लड़खड़ा कर गिरने लगी। जब साहिबा तेजी से इन्हें सहारा देगी मुझ पर चीखने चिल्लाने से अच्छा है आप दोनों और हान से ही इस मुतलिक पूछिएगा। हाँ, साइको फैमिली, नकूल से कहती वो बाल हाथ से दुरुस्त करती बाहर की तरफ बढ़ गई। साहिबा ने रुखसार बेगम को सोफे पर बिठाया और इनके लिए गिलास में पानी डालने लगी। पानी डालकर इनको पकड़ाया तो वो चुपचाप गिलास थाम कर लबों से लगा गई। आप परेशान में तो फजूल बकवास कर रही थी सरदार के मुतलिक। वो आते हैं तो हम इन्हें इनके बारे में आगाह कर देंगे, फिर वो खुद इस मामले से सुलझा लेंगे। साहिबा के बात पर उन्होंने हंकारा भरते सर हिलाया और वहां से उठकर अपने कमरे की तरफ चल दी। साहिबा ने गहरा सांस लिया और खुद भी अपने कमरे की तरफ चल दी, पर इसका दिमाग पूरी तरह उलझ गया था। भाभी, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? वो जो अभी नहाकर बाथरूम से निकली थी, कमरे के दरवाजे में खड़ी जोहान की बात सुनते नफी में सर हिला गई थी। कितनी बार कहा है जोहान, अब तुम अपनी बहन के कमरे में आती
आते हुए भी इजाज़त तलब करोगी, वेरी वेरी बैड। वो अफ़सोस से बोली तो ज़ुहान मुस्कुराती हुई कमरे में दाखिल होगी। सॉरी मेरी प्यारी भाभी जान, आइंदा इस बात का ख़्याल रखूँगी। वो ड्रेसिंग के सामने खड़ी साहिबा के गले में बाहें डालती मुस्कुरा कर बोली तो साहिबा भी मुस्कुरा दी। मैंने तुम्हें बहन कहा ही नहीं, समझा भी है, तुम मुझे भाभी कहती हो। इस बात पर भी मैंने कोई एतराज़ नहीं किया, पर मैं चाहती हूँ तुम मुझे बहन ही समझो और मानो भी, ना कि भाभी। वो हल्की से गुफ्ती से बोली तो ज़ुहान मुस्कुराकर सर हिलाते पीछे हटी और इस बाजू से ताम कर बेड की तरफ करके, अच्छा ये सब छोड़े, बहुत ज़रूरी बात करने आई हूँ मैं। इसकी बात पर साहिबा ने ना समझी से इसकी तरफ देखा। खैरियत है ना? इसके लहजे पर परेशानी सिमट आई थी। मेरे हाथ पे ना इंजेक्शन्स लगे हुए हैं, मतलब इंजेक्शन्स भी और ब्रेनोलाज वगैरह भी। तो मेरे से ना फ़ोन पकड़ा ही नहीं जा रहा, मतलब क्योंकि ड्रिप्स लगी हैं, इंजेक्शन्स लगे हैं, तो पकड़े ही नहीं जा रहा फ़ोन, दर्द बहुत कर रहा है। हाँ जी, बिल्कुल खैरियत है। मैं बस लाला के बर्थडे के बारे में बात करने आई थी। कल लाला का बर्थडे है ना? इनकी बात पर साहिबा भरपूर अंदाज में मुस्कुराती, हाँ मैं जानती हूँ। इसकी बात पर ज़ुहान की आंखें चमकी और वो साहिबा के मज़ीद खिसक करीब खिसकी। तो फिर आपने क्या सरप्राइज़ प्लान किया है लाला के लिए? इसके सवाल पर साहिबा इसे फिर से ना समझी से देखने लगी। कैसा सरप्राइज़? हम ना अपने एपिसोड को यहीं पर एंड करते हैं। लास्ट कोशिश करूँगी कि एक ही एपिसोड बना दूँ, नहीं तो 2 एपिसोड बना दूँगी, क्योंकि मुझसे ना फ़ोन नहीं पकड़ा जा रहा। बाजुओं में और हाथों में दर्द हो रहा है। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। कोई नॉवल मुझसे रीड आउट करवाना चाहते हैं तो वो भी करवा सकते हैं। जुनूने पता नहीं यारम था, ये जुनूने कौन सा नॉवल था, वो भी आप लोगों ने मुझे बोला है। और दिल अजीज़ था या अजीज़ जान था, वो भी आप लोगों ने बोला है। उसका भी मैं वॉइस ओवर जल्दी करूँगी। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।